बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाह के 10 मार्च और मंगल का दिन ताज़ा तरीन खबरें, इत्तलात और तबसरे पाकिस्तान के हालात वाक़यात और सियासी सूरत हाल का लेते हैं एक जायज़ा। एक तरफ ईरान, इसराइल, अमेरिका जंग चल रही है और दूसरी तरफ पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की जंग छिड़ रही है। बैकडोर चैनल पे कुछ मुज़ाकरात भी हो रहे हैं, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के भी, और दूसरी तरफ इसराइल, ईरान, अमेरिका की जंग बंद करवाने के लिए बहुत सारे बेशुमार ममालिक जो हैं वो भी मैदान में आ चुके हैं। मिडल ईस्ट के मुस्लिम ममालिक क्या सोच रहे हैं और उनका रवैया क्यों बदला हुआ है, उसके बारे में जायज़ा लेंगे। लेकिन पहली खबर जो है वो काफ़ी इम्पॉर्टेंट है और वो है आज मंगल का दिन था। एक तो इमरान खान साहब के साथ मुलाकातों का दिन है और इमरान खान साहब की तीनों बहनें और दीगर अजीज़ व अकारब और बुशरा बीबी की फैमिली मेम्बर्स जो हैं वो पहुंचे हुए हैं अडयाला जेल मुलाकात के लिए। और इसके साथ साथ आज इमरान खान साहब से वकला की मुलाकात का भी दिन है। वकला भी पहुंचे हुए हैं अडयाला जेल के बाहर। लेकिन वहाँ की जो अब तक की सूरत हाल है वो यही है कि फिल वक्त उनको रोका गया है। इमरान खान साहब की बहनों को भी रोका हुआ है और बुशरा बीबी की फैमिली को भी रोका हुआ है और दूसरी जानिब वकला को भी आगे नहीं जाने दिया जा रहा। 6 नामों की फहरिस्त जो है वो ऑलरेडी पहुंच चुकी है, जिसमें सलमान अकरम राजा साहब भी हैं, बैरिस्टर गौहर भी हैं और दीगर वकला भी शामिल हैं। अडयाला जेल के इर्द गिर्द हस्बे मामूल मुकम्मल तौर पर कॉर्डन ऑफ किया हुआ है, राह रुकावटें खड़ी की हुई हैं और अडयाला रोड बंद किया हुआ है, आगे नहीं जाने दिया जा रहा। रावलपिंडी पुलिस, इस्लामाबाद की पुलिस इस्लामाबाद की हदूद में और अडयाला जेल के बाहर रावलपिंडी की पुलिस मौजूद है और इस तरीके से सूरत हाल वहाँ पे आज भी कशीदा है। और इमरान खान साहब की बहनों ने हस्बे मामूल ऐलान कर रखा है कि अगर उनकी मुलाकात ना करवाई गई तो फिर वो धरना देंगे। ज़्यादा इम्कान यही है कि इमरान खान साहब की मुलाकात नहीं करवाने दी जाएगी। दूसरी जानिब जो सबसे इम्पॉर्टेंट है वो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज मुकदमा था। इमरान खान साहब को हस्पताल मुंतकिल करने की दरख्वास्त थी, ज़मानत पर रिहाई की दरख्वास्त थी। जो सबसे इम्पॉर्टेंट उसमें डेवलपमेंट है वो ये है कि चौधरी एतजाज़ एहसन साहब मुमताज़ कानूनदान, किसी तारफ़ के मोहताज नहीं, वकला तहरीक के सरकर्दा रहनुमाओं में शामिल वो आ चुके हैं इमरान खान साहब का वकालतनामा लेकर। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस सरबाब ताहिर साहब और जस्टिस खादिम हुसैन साहब 2 रुकनी बेंच था, उनके यहाँ इस मुकदमे की समाअत हुई और इमरान खान साहब की आँख का इलाज का मामला था। अडयाला जेल से आज रिपोर्ट तलब कर रखी थी अदालत ने कि इमरान खान साहब ने तोशाखाना केस में कितनी सज़ा पूरी कर चुके हैं, कितनी बाकी रहती है। इसी तरीके से अलकादर ट्रस्ट की भी तफसीलात मांगी थी, तो वो रिपोर्ट भी आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट मुताल्लिका बेंच के सामने सबमिट की गई। आज तोशाखाना फौजदारी केस में हस्पताल मुंतकिल करने की मुतफर्रिक दरख्वास्तें थीं और उनकी समाअत जब शुरू हुई तो सीनियर कानूनदान चौधरी एतजाज़ एहसन साहब और सरदार लतीफ़ खान खोसा साहब और दीगर वकला जो हैं वो रोस्ट्रम पर आ गए और उन्होंने चौधरी एतजाज़ एहसन साहब ने ये कहा कि मेरा वकालतनामा इधर उधर घूम रहा है लेकिन दस्तखत नहीं हो रहे। और आप जो अदालत ने पूछा कि क्या आप इस मुकदमे में ताख़ीर चाहते हैं, यानी कि समाअत मुलतवी करवाना चाहते हैं, तो चौधरी एतजाज़ एहसन साहब ने कहा नहीं जनाब, बिल्कुल भी नहीं, मैं बिल्कुल ताख़ीर नहीं चाहता और मैं तो चाहता हूँ कि फिलफौर इस मुकदमे की समाअत की जाए, लेकिन मेरा वकालतनामा जो है उस पर दस्तखत नहीं हो रहे क्योंकि रूल्स के मुताबिक वकालतनामा जो है वो इमरान खान साहब से साइन करवाने हैं और अडयाला जेल के हुक्काम जो हैं वो वकालतनामा इमरान खान तक पहुँचने ही नहीं दे रहे और इसलिए एक बाकायदा तौर पे प्रोसीजर होता है, उस प्रोसीजर को अडॉप्ट नहीं किया जा रहा और अडयाला जेल यानी कि हुक्मरान जो हैं वो उसमें रुकावट हैं। तो बहरहाल अदालत ने हुक्म दिया एडवोकेट जनरल पंजाब को कि फिलफौर उन्होंने कहा कि वकालतनामा आप लेकर जाएं और इमरान खान के दस्तखत करवा कर आप वापस लेकर आएंगे। इस तरीके से ये दरमियान में चौधरी एतजाज़ एहसन साहब की जो मुलाकात का मामला है वो भी उन्होंने इस तरीके से कल्टी कर दिया, क्योंकि होता ये है कि जब आप किसी के वकील को मुकर्रर करते हैं तो वो वकील जाता है और वो वकील मुलाकात करता है अपने क्लाइंट के साथ और फिर उसके साथ केस डिस्कस होता है। लिहाजा आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक स्मार्ट मूव की और वो ये कि एडवोकेट जनरल
पंजाब को हुक्म दे दिया कि आप वकालतनामा साइन करवा के लाएं, यानी चौधरी एतजाज़ अहसन साहब या कोई और वकील इमरान खान साहब से मुलाकात ना कर पाए। ये भी होता है, हालांकि ये होना नहीं चाहिए था। इस तरीके से ही दूसरी जानिब एक और मामला हुआ और वो था अमजद परवेज़ साहब, एडवोकेट जनरल पंजाब बन गए हैं। ये अदालत को बताया, वो हमारे वकील थे। ये इलेक्शन कमीशन ने कहा, उन्होंने कहा जी जो वकील थे वो इलेक्शन कमीशन ने कहा कि वो बन गए हैं एडवोकेट जनरल पंजाब, इसलिए हमें वकील करने की मोहलत दी जाए। और जेल सुप्रिटेंडेंट की रिपोर्ट अदालत में जमा करा दी गई है। एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद ने ये कहा, तो आपने इस रिपोर्ट की कापी पहले इनको देनी थी। इनको समराद है कि पहले आपने जो फरीक मुखालिफ है, दरख्वास्त गुजार हैं, आप इनके हवाले करें जो आपने रिपोर्ट सबमिट करवाई है। ये असूल है कि कानून के मुताबिक जो भी पेपर आप सबमिट करेंगे तो पार्टी दूसरे फरीक को भी देना लाजमी होता है। लिहाजा इस बात पे जस्टिस खादिम हुसैन सोमरो साहब ने कहा कि आप पहले जो रिपोर्ट लेकर आए हैं वो रिपोर्ट्स इनको भी सबमिट दें, यानी कि चौधरी एतजाज़ अहसन साहब को और सरदार लतीफ़ खान खोसा साहब को। उसके बाद अगला हेयरिंग, अगली जो आर्गू हुआ तो उसमें जो रिपोर्ट थी उसमें बताया गया था कि इस केस में इमरान खान की सज़ा 3 साल थी, जिनमें 26 दिन गुजर चुके हैं। अभी 2 साल 11 माह की सज़ा रहती है। बानी इमरान खान का मेडिकल बोर्ड के ज़रिए मुस्तकिल चेकअप हो रहा है। इमरान खान की आँख का इलाज पिम्स के डॉक्टर्स ने किया है और इमरान खान को 2 दफ़ा पिम्स ले जाया गया है। अडयाला जेल की ये रिपोर्ट है, उसमें ये दर्ज था और उसमें इलेक्शन कमीशन ने कहा है जी। उसके बाद इलेक्शन कमीशन के वकील ने कहा कि हमें थोड़ी सी मोहलत दी जाए, लेकिन इस दौरान जो है वो आर्गूमेंट जारी रहे और बैरिस्टर एतजाज़ अहसन अदालत के सामने पेश हुए और उन्होंने दोबारा उस बात को दोहराया कि मेरे वकालतनामे की तस्दीक नहीं कराने दे रहे ये लोग, तो इस में आप खुसूसी हुक्म सादिर करें। तो इमरान, उसके बाद जस्टिस अरबाब ताहिर साहब ने कहा कि हमें क्या सुनना चाहिए, अपील या फिर मेडिकल ग्राउंड की दरख्वास्त, क्योंकि दोनों चीज़ें हैं। एक है तोशाखाना केस की सज़ा, तोशाखाना की केस की जो सज़ा है उसको ख़त्म किया जाए और या उसको मुअत्तल किया जाए। दूसरा है कि हस्पताल मुंतकिल किया जाए। तो जस्टिस अरबाब ताहिर साहब ने यह पूछा कि क्या पहले किया जाए। अदालत ने पूछा जी कि इमरान खान साहब का चेकअप जेल में हुआ था, ये सवाल किया गया। जी बिल्कुल, रिपोर्ट के मुताबिक पहले जेल में चेकअप हुआ था। लतीफ़ खान खोसा साहब ने उस रिपोर्ट को पढ़कर सुनाया और उसके बाद कहा गया जी 2 दफ़ा फिर पिम्स ले जाया गया, इंजेक्शन लगाने की ज़रूरत थी इसलिए इनको पिम्स लाना पड़ा, एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद ने बताया। और फिर अदालत ने सरदार लतीफ़ खान खोसा को कहा कि आप फ्रेंड ऑफ कोर्ट की जो फाइंडिंग है वो पढ़ें, यानी कि जो सलमान सफदर साहब को भेजा था सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर अडयाला जेल गए थे, तो वो जो उनकी रिपोर्ट है उसको उन्होंने कहा कि वो पढ़ें। तो उसको फिर फ्रेंड ऑफ कोर्ट ने भी ये लिखा है कि अगर इलाज में ताख़ीर हुई है तो इसके सीरियस असरात होंगे। ये सरदार लतीफ़ खान खोसा साहब ने पढ़कर सुनाया अदालत को। और उसके बाद जी जो केस है वो परसों तक यानी कि 12 मार्च तक मुलतवी कर दिया गया है, क्योंकि उसमें जेल रूल्स से उनको डिस्कस करना था। तो जेल रूल्स की कॉपी आई थिंक किसी के पास भी नहीं थी, तो उस कॉपी को भी मंगवाने का कहा गया और 2 दिन के लिए मोहलत भी। और इसी दौरान चौधरी एतजाज़ अहसन साहब के वकालतनामे पे भी दस्तखत हो जाएंगे, ज़्यादातर इम्कान यही है। तो 10 तारीख यानी कि परसों 12 तारीख परसों इस मामले में आगे फर्दर प्रोसीडिंग्स होंगी। इस दौरान इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कमरा अदालत में बैरिस्टर गौहर मौजूद थे, अमजद खान न्याजी साहब, सनाउल्लाह मस्तीखें, आज़म सवाती साहब, डॉक्टर जरका, तैमूर, फलकनाज चतराली, एहसन जमाल खान, नूरुल हक कादरी, फैसल अमीन खान, डॉक्टर हुमायूं महमद और शाहिद खटक साहब, बैरिस्टर अली ज़फ़र, इंतज़ार पंचोता और डॉक्टर बाबर अवान साहब, नईम हैदर पंचोता, नियाजुल्लाह नियाजी साहब, खालिद यूसुफ चौधरी साहब, शमसा कैनी साहब समेत वकला की बहुत बड़ी तादाद जो है वो कमरा अदालत में मौजूद थी। और सीटें कम पड़ गई थीं, कमरा अदालत छोटा पड़ गया था और इस तरीके से सियासी रहनुमा भी पहुँचे हुए थे। जबकि अडयाला जेल के इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी पंजाब असम्बली के
ارکان پہنچے ہوئے تھے، ارکان قومی اسمبلی، سینیٹر موجود تھے، اور اسی طریقے سے اڈیالہ جیل کے باہر بھی جو ہے علیمہ خان صاحبہ کے ساتھ اور ڈاکٹر عظمیٰ اور نورین نیازی صاحبہ کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے وہاں پہ بھی تمام لیڈرشپ جو ہے وہ موجود ہے۔ تو یہ امپورٹنٹ کیس ہے، تو دیکھتے ہیں کہ اس کے بعد فردر کیا ہوتا ہے۔ دوسری جانب جناب اگلی خبر جو ہے وہ ہے جناب جہاز خریدا ہے مریم صاحبہ نے، اور یعنی کہ پنجاب حکومت کے نام پہ۔ وہ جہاز ابھی تک ایک کہانی ہے عجیب و غریب قسم کی کہ وہ جہاز کس کا ہے، کس کے نام پہ ہے، ابھی تک کوئی ایسی چیز سامنے نہیں آئی، اور اس کی تگ و دو کر رہے ہیں اظہر صدیق صاحب، اور انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیٹیشن بھی فائل کی ہوئی ہے۔ تو صورتحال یہ ہے کہ وہ جہاز جو ہے وہ پر اسرار طور پہ فلائٹس اڑان بھرتا ہے، اور ایک اڑان اس نے حال بھری ہے ویانا کی طرف، یورپ کے کسی شہر کی طرف۔ اس میں کون سوار تھا کون نہیں تھا اس کے بارے میں ابھی تک کچھ پتہ نہیں ہے، اور اس میں کیا ساز و سامان گیا یہ بھی کوئی پتہ نہیں ہے، اور اس جہاز کا سٹیٹس کیا تھا اس کے بارے میں نہیں پتہ۔ البتہ اس کا روٹ جو ہے وہ کم از کم ٹریس ہو چکا ہے، اور وہ یہی تھا کہ اس کی منزل اس جہاز کی ویانا یا یورپ کا ویانا تھی، اور ویانا کے ارد گرد کہہ لیں آپ۔ تو یہ اس کی جہاز کی لوکیشن نظر آ رہی ہے جی۔ جبکہ دوسری جانب خبریں بہت زیادہ گردش کر رہی ہیں، اور وہ یہ کہ منی لانڈرنگ کیسے ہوتی ہے۔ منی لانڈرنگ کے لیے آپ کو پتہ ہے ماضی میں ایک جو ہے ماڈل کو استعمال کیا گیا تھا، اور زرداری صاحب کے زمانے میں ایک ماڈل استعمال ہوتی تھی منی لانڈرنگ کے لیے، اور وہ پکڑی بھی گئی تھیں۔ اور اسی طریقے سے یہ جو جہازوں کا اور ہیلی کاپٹرز کا جو معاملہ ہے، ہیلی کاپٹر کے ذریعے بھی منی لانڈرنگ کی جاتی ہے، جہازوں کے ذریعے بھی منی لانڈرنگ کی جاتی ہے، کیونکہ اس پہ اگر آپ لکھتے ہیں جی ڈپلومیٹک بیگ ہیں تو پھر کوئی بھی ٹیسٹ نہیں چیک نہیں کرتا، اور اس طریقے سے اس بارے میں بھی بہت ساری چہمگوئیاں ہو رہی ہیں کہ یہ معاملہ کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگلی خبر جو ہے وہ ہے جنرل باجوہ صاحب کے بارے میں۔ اسد اللہ خان صاحب ہیں، بہت اچھے ہمارے رپورٹر ہیں، پروگرام بھی کرتے ہیں، تو انہوں نے پہلے بھی 2-4 خبریں اچھی خاصی جو خاص طور پہ عمران خان صاحب سے متعلق خبر تھی پیمز لے جانے کی، انہی کے کریڈٹ پہ ہے۔ تو انہوں نے ایک اور خبر دی ہے، اور وہ یہ ہے کہ جنرل باجوہ صاحب جو ہیں وہ انہیں برین ہیمریج ہوا ہے، اور وہ گرے بعد میں ہیں، پہلے برین ہیمریج ہوا ہے۔ اور ہوتا یہی ہے کہ بعض اوقات یہی کہا جاتا ہے کہ جی گر گئے اور گرنے سے چوٹ لگ گئی، وہ گرنے کی وجہ کچھ اور ہوتی ہے، اور وہ پھسلنا نہیں ہوتا بلکہ برین ہیمریج اور دل کا دورہ بھی ہوتا ہے، اور بلڈ پریشر شوٹ کر جاتا ہے۔ تو ان کی اطلاع کے مطابق جنرل باجوہ صاحب جو ہیں وہ ان کا بلڈ پریشر ان کا برین ہیمریج ان کو ہوا ہے، اور وہ ابھی بھی ان کی حالت تشویشناک ہے، اور وہ شدید اپسیٹ ہیں، اور ابھی تک اس وقت تک جو ہیں وہ اپنے فیملی ممبرز کو بھی پہچاننے سے قاصر ہیں، اور زیادہ سے زیادہ وہ آنکھیں کھولتے ہیں، اور ان کی فیملی ممبرز بھی جاتے ہیں، بچے بھی جاتے ہیں، گھر والے بھی ہوتے ہیں، تو ان کو بھی وہ نہیں پہچان پاتے، اور ابھی تک وہ بولنے کی پوزیشن میں بھی نہیں ہے۔ تو ان کے بقول جو ہے وہ حالت تشویشناک ہے۔ تو یہ صورتحال ہے۔ دوسری جانب جو اسرائیل ایران امریکہ جنگ، اس کے بارے میں کچھ امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس ہیں جی، اور وہ یہ کہ ایک طرف تو مار دھاڑ چل رہی ہے، لیکن دوسری جانب اس جنگ کو بند کروانے کی بھی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ اور اب جو صورتحال ہے، اسرائیل ایئرپورٹ تل ابیب اور یروشلم کے اور اسرائیل کے مختلف ایئرپورٹس کی فوٹیجز آئی ہیں، ویڈیو چل رہی ہیں، اور اس میں اسرائیل سے اسرائیلی نکلنا چاہتے ہیں، لیکن اسرائیلی گورنمنٹ نے ان پہ پابندی لگائی ہے، اور محدود تعداد جو ہے، بہت کم تعداد لوگوں کی ان کو نکلنے دی جا رہی ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ اپنے ہی ملک میں رہیں۔ دوسری جانب وہاں پہ جو ایران نے حملے کیے ہیں جدید ترین میزائل کے ساتھ، تو اب ان کے بنکرز بھی محفوظ نہیں رہے، اور وہیں سے ایک اخبار ویسٹرن میڈیا کے ہی مغربی میڈیا کے بقول انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ایک حملے میں نیتن یاہو کے بھائی جو ہیں وہ ہلاک ہو گئے ہیں، اور ایک وزیر جو ہیں وہ بھی ان کے بھی ہلاک ہونے کی اطلاع ہے، ہلاک ہیں یہ شدید زخمی، ابھی آفیشیلی کچھ نہیں بتایا جا رہا۔ دوسری جانب ایران کی نیوز ایجنسی تسنیم،
انہوں نے خبر دی ہے کہ نیتن یاہو بھی ہلاک ہیں یا زخمی ہیں، کیونکہ وہ روپوش ہیں اور ان کی جو امپورٹنٹ میٹنگز تھیں وہ کینسل ہو گئی تھیں۔ جیریڈ کوشنر جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کے داماد ہیں، اور وٹکوف جو ہیں جو نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر ہیں، انہوں نے جانا تھا ملاقات کرنے کے لیے، تو ان کی ملاقات منسوخ ہو گئی تھی۔ دوسری جانب ایک اور وزٹ تھا، وزٹ بھی منسوخ ہو گیا تھا۔ اس کی بنیاد پہ جو ایران کی نیوز ایجنسی تسنیم ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ نیتن یاہو ہلاک ہیں یا زخمی ہیں، اس کے بارے میں کچھ پتہ نہیں ہے، کانسپریسی چل رہی ہے۔ دا یروشلم پوسٹ جو اس کا اسرائیل کا اخبار ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ یہ ساری کی ساری کانسپریسی تھیوری ہے اور یہ پروپیگنڈا ہے، اور اس بارے میں کیونکہ لیٹسٹ کوئی ایسی ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی، لیٹسٹ جو ہیں وہ نیتن یاہو اپیئر نہیں ہو رہے، تو بہرحال کیونکہ اختلافات کی خبریں بھی چل رہی ہیں کہ اسرائیل اور ایران امریکہ کے درمیان جنگ کی حکمت عملی پر بھی اختلاف ہو رہا ہے، اور بہرحال یہ صورتحال ہے، یہ سچویشن ہے۔ تو دیکھیے فردر کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہیں، اور آج عمران خان صاحب کی ملاقات ہو پاتی ہے یا نہیں۔ زیادہ امکان یہی ہے کہ ان کی ملاقات آج نہیں ہونے دی جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ جی ایک اور خبر ہے، اور وہ ہے اسرائیل نے حملہ کیا تھا، اسرائیلی سرحد پر لبنانی گاؤں پہ حملہ کیا، اور اس اسرائیلی کے حملے میں لبنان کے گاؤں کے مسیحی رہنما پادری جو ہیں وہ اس میں مارے گئے ہیں، اور عرب میڈیا کے مطابق اسرائیلی سرحد پر واقع مسیحی گاؤں کے رہائشیوں نے علاقہ چھوڑنے سے انکار کیا تھا، اور سرحدی قصبے کے مسیحی رہائشی حزب اللہ اسرائیل تصادم سے دور رہنے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن پادری جو ہیں وہ جمعے کو مسیحی برادری کا اجتماع منعقد کیا تھا، جس میں ان کا کہنا تھا کہ دعا اور محبت ہمارا ہتھیار ہے، اور اسی دوران ان پہ حملہ ہوا اسرائیل کا، اور اس میں وہ مارے گئے۔ تو یہ ہوتا ہے جی، یہ چیزیں بعض اوقات اس طرح کے انسیڈنٹ ہو جاتے ہیں کہ آپ آرام سے بیٹھے ہیں تو بیٹھے بیٹھے ہی کوئی نہ کوئی حادثہ ہو جاتا ہے، جبکہ دوسری جانب اسرائیل کے بھی حملے جاری ہیں اور ایران کے حملے بھی جاری ہیں، اور سعودی عربیہ کے ایئر ڈیفنس نے ڈیفنس منسٹری کے ترجمان نے کہا ہے کہ جو ان میزائل آئے تھے، ڈرون آئے تھے، ان کو روکا گیا ہے اور ان کو آسمان میں ہی تباہ کر دیا گیا ہے۔ اس طرح کی خبریں بھی آ رہی ہیں، جبکہ پاسداران انقلاب نے یہ کہا ہے کہ ایک سٹیٹمنٹ ایشو کی ہے، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ یو ایس آرمی کا ایک ایئر بیس تھا اور اس کو نشانہ بنایا گیا ہے اور اس کو ہٹ کیا گیا ہے جی۔ تو یہ بھی ایک معاملہ چل رہے ہیں، لڑائی جاری و ساری ہے جی۔ فی الوقت اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔